बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करते हैं जी आप तमाम लोग जो हैं वो खैरियत से होंगे। तो सूरत नूर जो है इसकी एक्सरसाइज जो है 12वीं क्लास की, इसको हल करते हैं। तो आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो हमारे पास जो सूरत नूर है इसकी जिन आयत का तर्जुमा आएगा वो है जी हमारे पास सूरत नूर की आयत नंबर 1 तक 3, सूरत की आयत नंबर है जी 28 तक 31 और 55 और 56 जो है उसका बामुहावरा तर्जुमा जो है वो शामिल है। उसके बाद है जी हमारे पास इसके इख्तिताम पे दिया गया है जी माशरती ज़िंदगी के अहम असूल जो है, ज़िंदगी के अहम असूल जो है वो क्या बयान हुआ है सूरत नूर में। तो है जी ऐ ईमान वालों, अपने घरों के सिवा दूसरों को घरों में दाखिल ना होना यहाँ तक कि तुम इजाज़त ना ले लो, और घर वालों को सलाम ना कर लो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है ताकि तुम नसीहत हासिल करो। तो ये हमारे पास ज़िंदगी का मशर्ती अहम असूल क्या बयान किया गया है, तो ये हमारे पास शॉर्ट क्वेश्चन आ जाएगा। उसके बाद है जी अदाब बारगाह रिसालत माआब क्या बयान हुए हैं, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल के क्या आदाब बयान किए गए हैं कि तुम अपने दरमियान रसूलुल्लाह खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाने के लिए ऐसा मामूल ना बना लो जैसे तुम आपस में एक दूसरे को बुलाया करते हो, यानी कि आपस में जिस तरह एक दूसरे से बातचीत करते हैं इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो है वह मामूल के तौर पर बातचीत नहीं करनी। आगे हम देखते हैं जी इसकी मशक। तो इसकी मशक में जो हमारे पास पहला सवाल है वो है जी दुरुस्त जवाब का इंतखाब करें। तो पहला MCQ दिया गया है, नबी करीम खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को कौन सी सूरत सिखाने का हुक्म दिया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को सूरतुल नूर और मर्दों को सूरतुल माइदा सीखने का हुक्म दिया। तो इसका अलिफ जवाब जो है वो हमारे पास दुरुस्त है। दूसरा MCQ है जी हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की पाक दामनी को बयान किया गया है। तो सूरत नूर के अंदर हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का जो है वो की जो पाक दामनी है उसको बयान किया गया है। तीसरा MCQ है जी बग़ैर इजाज़त दाखिल होने की इजाज़त है। तो बग़ैर इजाज़त दाखिल होने की जो इजाज़त है वो मुसाफिर खाने में या सराय में है। तो इसका दाल जवाब जो है वो हमारे पास दुरुस्त है। चौथा MCQ जी हमारे पास आराम करने के 3 मखसूस औकात में शामिल है। फजर से पहले का वक्त जो है वो हमारे पास जो है वो इसमें शामिल है। तो इसलिए जो है ये हमारे पास जो है इसका अलिफ जवाब जो है वो दुरुस्त है। दूसरा जी हमारे पास पाँचवा जी काफरों के अमाल को तशबीह दी गई है। तो काफरों के अमाल को जो है वो शराब से तशबीह दी गई है कि वो दूर से जो है वो ऐसे महसूस होता है जैसे पानी जैसे करीब आते हैं तो वो रेगिस्तान होता है। तो उसको जो है वो इसका बेजवाब जो है वो हमारे पास दुरुस्त है। आगे है जी हमारे पास मुख्तसर सवाल का जवाब दें। तो पहला सवाल है सूरत नूर की फजीलत के बारे में एक हदीस मुबारक का तर्जुमा लिखें। तो इसका चलिए जवाब देखते हैं। तो पहले पेज के ऊपर सूरत के जो है वो इसकी फजीलत जो है वो बयान की गई है। तो इसके अंदर जो है वो नबी करीम खातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो इरशाद फरमाया कि अपने मर्दों को सूरतुल माइदा सिखाओ और अपनी औरतों को सूरतुल नूर सिखाओ। तो इसका जो पहला सवाल है उसका जवाब हमारे पास आ गया। दूसरा सवाल देखते हैं। दूसरा शॉर्ट क्वेश्चन है जी हमारे पास सूरत नूर में मज़कूर माशरती अदाब व अहकाम में से कोई से 3 जो है वो आप बयान करें। तो चलिए इसका जवाब देखते हैं। तो दूसरा सवाल है जी हमारे पास, उसका जवाब है जी हमारे पास यहाँ से पेज नंबर 66 से कि सूरत में मशर्ती अदाब व अहकाम जो बयान हुए हैं उनमें से 3 लिखने हैं। तो पहला है जी हमारे पास कि आप किसी के घर में जो है वो बग़ैर इजाज़त दाखिल ना हो, अलबत्ता मुसाफिर खाने और सराय वगैरह में दाखिल हो सकते हैं। दूसरा है जी किसी के भी घर में दाखिल हो तो पहले उसको जो है वो सलाम करने का हुक्म है। तीसरा जी हमारे पास यहाँ से नहीं, ये आगे से आएगा कि निगाहें जो हैं वो नीची रखने का हुक्म दिया गया है। तो ये 3 आदाब हैं। आगे हमारे पास जो है जी हुक्म वो औरत के लिए है कि वो जो है वो अपने दिए गए हुक्म दिया गया है कि अपने शोहर बाप दादा, शोहर के बाप दादा, अपने बेटे और अपने शोहर के बेटे या भाई भतीजे भांजे, औरतों मुसलमान औरतों, बांदियों, नफसानी ख्वाहिश से पाक मर्दों, छोटे बच्चों के सिवा जो है वो अपनी जीनत किसी महरम को ना दिखाए। तो ये हमारे पास जो है इसके आदाब जो हैं वो बताए गए हैं माशरती। तो आगे है कि जी जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आराम करने के 3 मखसूस औकात हैं, फजर से पहले, ज़ोहर से पहले, इशा के बाद। तो इस वक्त जो है वो जब भी आप इजाज़त के बगैर जो है वो दाखिल ना हो, गैर शादीशुदा की शादी जो है वो जल्दी करें। तो पहले जो 3 हैं यही आसान हैं जो हमने शुरू में बयान किए हैं, यही ईजी हैं। आप इन्हीं 3 को जो है वो कर लें। ये हमारे पास दूसरे सवाल का जो है वो जवाब आ जाएगा कि किसी के घर में इजाज़त के बगैर ना दाखिल हो, किसी के घर में दाखिल हो तो पहले सलाम करें और निगाहें नीची रखें। आगे देखते हैं हमारे पास जो सवाल नंबर है सवाल नंबर है जी 3 सूरत नूर में अल्लाह ताला की नूरानियत का तज़किरा किन अल्फाज में बयान किया गया है। तो इसका जवाब देखते हैं। तो जवाब है जी हमारे पास सवाल नंबर 3 का। तो ये हमारे पास आ गया सवाल नंबर 3 कि अल्लाह ताला की नूरानियत का जिक्र किस तरह किया गया है। इस सूरत में अल्लाह ताला की नूरानियत का भी जिक्र किया गया है।
اور نورانیت کو یوں بیان کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ زمین و آسمان کا نور ہے، اس کے نور کی مثال ایسے ہے جیسے ایک تاغ میں چراغ ہو، چراغ ایک فانوس میں رکھا ہو، فانوس گویا ایک موتی جیسا ستارہ ہو، اور اس چراغ کو زیتون کا تیل روشن کرے۔ نورانیت کا یہ عالم کہ بغیر شعلے کے خود ہی روشن ہو جائے، یعنی نور ہی نور ہو۔ تو یہ ہمارے پاس سوال نمبر 3 آ گیا۔ نیکسٹ سوال دیکھتے ہیں۔ آ گیا جی سوال نمبر 4، سورۃ النور میں زیب و زینت کے حوالے سے عورتوں کو کیا حکم دیا گیا ہے؟ تو اس کا جواب دیکھتے ہیں جی ہم۔ تو اس کا جواب ہے جی ہمارے پاس پیج نمبر 66 سے، کہ عورتوں کو جو ہے وہ زیب و زینت کے حوالے سے جو ہے وہ کیا حکم دیا گیا ہے۔ تو عورتوں کو حکم دیا گیا ہے کہ اپنے شوہر کے باپ دادا، اپنے بیٹے، شوہر کے بیٹے، بھائی، بھتیجے، بانجے، مسلمان عورتوں، باندیوں، نفسانی خواہش سے پاک مردوں اور چھوٹے بچوں کے سوا اپنی زیب و زینت کسی غیر محرم پر ظاہر نہ کریں۔ تو یہ ہمارے پاس سوال نمبر آ گیا جی 4۔ آگے دیکھتے ہیں سوال نمبر 5۔ 5واں شارٹ کویسچن ہے جی سورۃ نور میں اہل ایمان کا کیا طرز عمل بیان کیا گیا ہے؟ تو اس کو دیکھتے ہیں جی جواب۔ تو یہ جواب ہے جی ہمارے پاس سوال نمبر 5 آخری شارٹ کویسچن کا۔ تو اس میں ہے جی سورۃ نور میں اہل ایمان کا طرز عمل یہ بیان کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلوں کو دل سے تسلیم کرتے ہیں، وہ آداب مجلس کا خیال رکھتے ہیں، آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کا دل و جان سے احترام کرتے ہیں، آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح نہیں بلاتے جس طرح آپس میں ایک دوسرے کو بلاتے ہیں۔ تو یہ ہمارے پاس جو ہے یہ سوال نمبر آ گیا جی 5۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں۔ نیکسٹ جی ہمارے پاس سوال نمبر 3۔ تو اس چیپٹر میں سے جو ہے سورۃ نور میں سے جو ہے وہ ذخیرہ الفاظ کا ٹیبل بھی نہیں دیا گیا، اور نہ ہی جو ہے وہ ذخیرہ الفاظ کے معنی جو ہیں وہ پوچھے گئے ہیں۔ انہوں نے صرف اور صرف جو ہے وہ آیات دی ہیں جن کا ہم نے آپ کے ساتھ اوپر تذکرہ کیا ہے۔ تو یہ دوسری آیت ہے اور یہ 30ویں ہے، اور اس کے بعد یہ جو ہے جز دیا گیا ہے جی ایک آیت کا۔ تو ان تمام آیات کا جو ہے جو سورۃ نور میں شامل ہیں، ان تمام کا ترجمہ جو ہے وہ ورڈ ٹو ورڈ با محاورہ اور مرکب الفاظ کے ساتھ یا صورتوں کے مختلف اجزاء جو ہیں ان کے ساتھ اپلوڈ کیا گیا ہے، جس کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ آگے ہم دیکھتے ہیں جی چوتھا اور آخری لانگ سوال ہے جی ہمارے پاس سورۃ نور کے بنیادی مضامین تحریر کریں۔ تو چلیے اس کا جواب دیکھتے ہیں۔ تو یہ ہمارے پاس آ گیا جی لانگ کویسچن جو ہے اس صورت کا۔ تو اس کو جو ہے وہ ہم ہیڈنگ کے ساتھ لکھیں گے۔ پہلی ہیڈنگ آ جائے گی جی ہمارے پاس عصمت و عفت کے حفاظت کے متعلق اسلامی احکام کا بیان۔ تو یہ ہمارے پاس آ جائے گا جی پہلا پیرا، اس کے اندر یہ سارا لکھا جائے گا۔ دوسرے پیرے کے اوپر ہم ہیڈنگ دیں گے۔ اچھا، اس کی مکمل جو ڈیٹیل ویڈیو ہے وہ ہم نے نیچے جو ہے وہ ڈسکرپشن میں لنک دیا ہے، جس میں اس کی مکمل ریڈنگ کی گئی ہے، آپ اس سے جو ہے وہ رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ جو ہے وہ ہم آپ کے ساتھ اس کی جو ہے وہ ہیڈنگز جو ہیں جس کے مطابق آپ لکھیں گے وہ ہم جو ہے وہ اس کو شیئر کرتے ہیں۔ پہلی ہیڈنگ ہمارے پاس آ گئی جی عفت و عصمت کی حفاظت کے متعلق اسلامی بیان۔ دوسرے میں آپ ہیڈنگ دے سکتے ہیں حضرت عائشہ کی پاک دامنی یا واقعہ افق۔ تو تیسری جو ہے وہ ہمارے پاس ہیڈنگ آ جائے گی جی معاشرتی آداب و احکام، اور یہاں سے جا کے آپ ہیڈنگ دے سکتے ہیں عورتوں کے لیے حکم یا عورتوں کے لیے جو ہے وہ زیب و زینت کے حوالے سے احکام۔ تو آپ جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ الگ سے ہیڈنگ دیں گے یہاں تک، ٹھیک ہے، عورتوں کا زیب و زینت کے متعلق جو ہے وہ عورتوں کو زیب و زینت کے متعلق حکم۔ تو یہ آپ یہاں تک جو ہے پیج کی دوسری لائن کے شروع تک جو ہے وہ اس ہیڈنگ کو لکھ سکتے ہیں۔ پہلی ہیڈنگ جو ہے وہ یہاں تک آ جائے گی ہمارے پاس معاشرتی آداب کے حوالے سے، اس کے اندر آگے ہم یہ جو ہے وہ ہیڈنگ دے دیں گے۔ اس کے بعد ہے جی مسلمانوں اہل ایمان جو ہیں، ایمان والوں کو مخاطب کر کے جو ہے وہ معاشرتی آداب میں جو ہے وہ سکھایا گیا کہ کن اوقات میں جو ہے وہ گھروں میں داخل بغیر اجازت گھروں میں داخل نہیں ہو سکتے۔ اور آگے ہے جی کنوارے لوگوں کا جو ہے وہ برائی سے بچنے کے لیے، یا یہاں پہ آپ کہہ سکتے ہیں جی نکاح کی اہمیت یہاں پہ بیان کی گئی ہے۔ یہاں سے آپ یہاں تک جو ہے وہ اس کی ہیڈنگ دے دیں گے۔ اس کے آگے ہمارے پاس ہیڈنگ آ جائے گی جی اللہ کی نورانیت کا تذکرہ یا اللہ کی نورانیت کا بیان۔ تو یہ ہمارے پاس اس کا پورا پیرا جو ہے وہ اس میں آ جائے گا۔ اس کے بعد ہمارے پاس آ جائے گا جی اگلا پیرا، جس کے اندر ہم ہیڈنگ دیں گے جی مسلمانوں اور کافروں کے اعمال کی مثال، یا مسلمان اور کافروں کے اعمال کی مثالوں سے وضاحت۔ تو یہ ہمارے پاس جو ہے
ایک پورا پیرا جو ہے وہ اس میں لکھا جائے گا۔ اس کے بعد ہمارے پاس نیکسٹ پیرا جو ہے اس میں ہم لکھیں گے جی مومنین اور منافقین کے طرز عمل کا تذکرہ یا طرز عمل کا جو ہے وہ ذکر، تو یہ ہمارے پاس ہیڈنگ آ جائے گی جس میں جو ہے وہ ہم اس کو بیان کریں گے۔ اس کے بعد آ جائے گا جی اہل ایمان کا جو ہے وہ طرز عمل، تو اس میں ہم جو ہے اس کو مکمل طور پہ جو ہے وہ لکھ دیں گے۔ تو یہاں تک ہمارے پاس جو ہے وہ لانگ کویسچن مکمل ہو گیا۔ اگر آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہو، نیچے ڈسکرپشن میں واٹس ایپ گروپ کا لنک دیا گیا ہے جس کو آپ جوائن کر سکتے ہیں، کمنٹ میں آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اگر